बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शहजाद अली और आप देख रहे हैं शहजाद किचन। आज हम ब्रेड पिज़्ज़ा बनाएंगे बच्चों के लिए। ब्रेड पिज़्ज़ा कैसे बनता है और हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है, आइए देखते हैं। ये हमारे पास शिमला मिर्च है, ये हमने शिमला मिर्च ली है, ये देखें हमने ऐसे काट लिए। और ये हमारे पास टमाटर है, टमाटर भी हमने ऐसे काट लिए। और ये हमारे पास बैंगन है, बैंगन के भी हमने पीस कर लिए ऐसे। और ये हमारे पास हरी मिर्च है। और ये हमारे पास केचप है, ये हम पिज़्ज़ा केचप बनाएंगे। और ये हमारे पास 100 ग्राम चिकन है, चिकन के भी हमने ऐसे पीस कर लिए। ठीक है जी, और आपको अब दिखाते हैं। ये हमारे पास 100 ग्राम चिकन है। अब हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारे पास लाल मिर्च है कुटी हुई, ये देखें, ये 1 चम्मच, ये छोटा चम्मच है। और ये पिसा हुआ ज़ीरा, और ये काली मिर्च 1 चुटकी। ठीक है जी, और ये नमक, ये नमक भी 1 चुटकी। अब हम इसको मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर हमने डालना है ज़र्दा कलर 1 चुटकी। हाँ जी, ये देखें, हमने 1 चम्मच घी लेना है। 1 चम्मच हम घी डाल लेंगे फ्राई पैन में। और इसके अंदर अब हम ये चिकन जो है इसको हम फ्राई करेंगे। और 2 मिनट के बाद हम इसको निकाल देंगे। अब हम पिज़्ज़ा केचप जो है ये तैयार करेंगे। 1 चुटकी इसके अंदर पिसा हुआ ज़ीरा, 1 चुटकी काली मिर्च, 1 चुटकी नमक और 2 चुटकी लाल मिर्च। ठीक है जी, और इसे हम मिक्स कर देंगे। ये हमारी जो पिज़्ज़ा केचप जो है वो रेडी हो गई। ये रेडी है हमारी पिज़्ज़ा केचप। ये हमारा चिकन भी जो रेडी हो गया। हमारा जो ये रेडी हो चुका है, ये हम साइड पे कर देंगे। अब हमने लेनी है ब्रेड। आपने ये ब्रेड ले लेनी और आपने ये गिलास लेना है। ठीक है जी, गिलास लेकर आपने इसके ऊपर रखकर पूरे ज़ोर से आपने दबा देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है जी, ऐसे ये देखिए माशाल्लाह। ये देखिए, ठीक है जी, माशाल्लाह।
ہاں جی، یہ ہمارے جو بریڈ پیزا تیار ہو گیا. اب ہم اس کے اوپر یہ جو پیزا کیچپ بنائی ہے وہ لگائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایسے یہ بہت ہی مزیدار بنتا ہے اور بچے بہت شوق سے کھائیں گے انشاءاللہ. اور آپ گھر پہ ضرور ٹرائی کیجئے گا اور اپنی دعاؤں میں شہزاد علی کو یاد رکھیے گا. ہاں جی، یہ ہم نے جو پیزا کیچپ ہے وہ ہم نے بریڈ پیزا پہ لگا دی ہے. اب ہم اس کے اوپر چیز لگائیں گے. یہ ہم نے کریش کر لی تھی پہلے. ہاں جی، یہ ہمارے پاس ہم نے ایک پتیلا لے لیا اور اس کے اندر ہم نے کٹوری رکھ دی ہے. اور اب ہم یہ جو بریڈ پیزا ہے یہ لیں گے اور یہ ہمارے پاس ایک پلیٹ ہے. اس کے اندر ایسے ایسے ٹھیک ہے جی. اور یہ ہم جو یہ تھالی ہے یہ کٹوری کے اوپر رکھ دیں گے. ٹھیک ہے جی. اور اسے اوپر سے کور کر دیں گے 10 منٹ کے لیے. اب ہم دیکھتے ہیں اپنے پیزے کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. اب ہم اسے باہر نکال کے دکھاتے ہیں. بسم اللہ. ہاں جی یہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ کتنا زبردست بنا ہے بریڈ پیزا. اور آپ بھی ٹرائی کیجئے گا اور اپنے بچوں کو کھلائیے گا. ہاں جی یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا زبردست پیزا بریڈ پیزا بنا ہے. آپ اپنے گھر پر ضرور ٹرائی کیجئے گا ہماری اس ریسپی کو. اگر ہماری ریسپی آپ کو اچھی لگے اسے شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں. ہم آپ کو ایک کاٹ کے دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی. یہ دیکھیں یہ دیکھیں. اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے اسے شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور 5 وقت کی نماز پڑھیں. اللہ آپ کی ہر مشکل پریشانی دور کرے گا. اور کل ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے اپنے بھائی شہزاد علی کو. السلام علیکم.